नांदेड़ शहर के खुसरूनगर चुन्ना भट्टी देगलू नाका इलाके में अल-फैज़ पॉली क्लिनिक एंड फार्मा का शानदार इफ्तिताह अमल में आया। ये इफ्तिताह मुफ्ती विकायतुल्लाह कासमी के हाथों अमल में आया। वाज़े हो कि अल-फैज़ पॉली क्लिनिक में सिर्फ 10 रुपये में मरीज़ों की तशख़ीस की जाएंगी। इसी तरह दवाओं पर भी डिस्काउंट दिया जाएगा और लैब की मुख्तलिफ़ किस्म के टेस्टों पर भी काफ़ी छूट दी जा रही है। वाज़े हो कि अल-फैज़ पॉली क्लिनिक के प्रोप्राइटर सैयद इरशाद अहमद और मोहम्मद आवेज़ बागवान हैं। इस इफ्तिताही तकरीब में मेहमान खुसूसी में शामिल मुफ्ती विकायतुल्लाह कासमी, मौलाना अब्दुल रशीद कासमी, मौलाना साद अब्दुल्ला नदवी, हाफिज़ हारून नक्शबंदी, हाफिज़ अब्दुल हफीज़, हाफिज़ मोहम्मद शफीक, साबिक़ा कारपोरेटर शमीम अब्दुल्ला, साबिक़ा कारपोरेटर अब्दुल मुक़ीद, साबिक़ा कारपोरेटर सैयद शेर अली, साबिक़ा कारपोरेटर रहीम अहमद खान, साबिक़ा कारपोरेटर हफीज़ बागवान, वंचित बहुजन अघाड़ी के महाराष्ट्र नायब सदर फारूक अहमद, साबिक़ा डिप्टी मेयर अब्दुल गफ़ार, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के महाराष्ट्र नायब सदर सैयद मोइन, दिगर कई सियासी समाजी मजहबी शख्सियात ने शिरकत दर्ज की और अल-फैज़ पॉली क्लिनिक एंड फार्मा के ज़िम्मेदारान को मुबारकबाद पेश की। तो हमारे इन दोनों भाइयों ने, जनाब मोहम्मद इरशाद साहब, मोहम्मद आवेज़ भाई, इन दोनों ने इरादा किया है कि हलाल रोजी कमाने के लिए तिजारत की जाए। उस एतबार से उन्होंने मेडिकल यहाँ पर खोला है। यहाँ पर बाजू इंशाल्लाह इलाज मुआलजा होगा और यहाँ पर जो ज़रूरियात की चीज़ें हैं वो रखी जाती हैं, मेडिकल की लाइन से भी और दीगर इंसानी ज़रूरियात के एतबार से भी। कि अल्लाह तबारक व तआला यहाँ पर जो लोग आएँ बीमार होकर खुदा न खास्ता, तो यहाँ से शिफा याब होकर जाएँ और जो कुछ हमको आमदनी उनके जरिए से, दवाओं के जरिए से हो, दीगर चीज़ों के जरिए से हो, अल्लाह ताला उसके अंदर खूब खैर व बरकत अता फरमाए। आज 19 सितंबर को अल-फैज़ पॉली क्लिनिक और अल-फैज़ फार्मा का इफ्तिताह हुआ, जिसमें शहर के मुक़्तदा आलिम दीन मुफ्ती विकायतुल्लाह कासमी साहब ने दुआ फरमाई है। ये सैयद अरशद अहमद साहब, मोहम्मद आवेज़ बागवान और दीगर लोग हैं, अनवर हैं गालिबन, ऐसे 4 लोगों ने दावत दी है। इसमें हर आने वाले मरीज़ को 10 रुपये की फ़ीस लगेगी खाली, और जो दवाएं डॉक्टर लोग लिखेंगे, लिखने के बाद यहाँ मेडिकल में उनको रियायत मिलेगी। इसके अलावा जो टेस्ट वगैरह होगा उसमें 50% रियायत की जाएगी। मैं समझता हूँ मरीज़ों के लिए इससे बढ़कर और कोई रियायत नहीं हो सकती है। इस वास्ते किसी भी डॉक्टर के पास जाओ, वो फ़ीस में रियायत नहीं कर रहे हैं, चाहे 2 मिनट ही क्यों ना लगे, वो पूरे पैसे ले लेते हैं। अगर इस गरीब हलके में इस किस्म की रियायत की जाती है, बहुत बड़ी बात है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक इनको खैर व बरकत से नवाज़े। अल्हम्दुलिल्लाह आज दवाखाने का और मेडिकल का इफ्तिताह हुआ है और दवाखाने की फ़ीस सिर्फ 10 रुपये रखी गई है और टेस्टों की 50% रखी गई है और मेडिकल में भी रियायत मिलेगी। मैं दोनों को मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह करे इन्हों कायम रहे और इनका क्लिनिक चले और मेडिकल चले, बस इतनी ही दुआ करता हूँ। अल-फैज़ पॉली क्लिनिक ये दवाखाने का इस इलाके खुसरूनगर में आगाज़ हुआ है, इफ्तिताह हुआ है और इंशाअल्लाह यहाँ पर जो दवाखाने की फ़ीस रखी गई है वो बिल्कुल नहीं के बराबर है और 10 रुपये फ़ीस है। और ये खिदमत खल्क़, यानी खिदमत खल्क़ करना भी एक
اللہ کے مخلوق کی خدمت کرنا ایک عبادت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جو لوگ دوسروں کو فائدہ پہنچاتے ہیں تو ویسے لوگوں کو پسند فرمایا ہے۔ اسی حساب سے یہاں پر اس خسرو نگر علاقے میں یہ جو دواخانہ فیض کلینک کھلا ہے، میں ان کو دل سے مبارکباد دیتا ہوں، ان کی فیملی کو مبارکباد دیتا ہوں، اور بالخصوص ہمارے نثار بھائی بردانے والے، ان کو بھی میں مبارکباد دیتا ہوں۔ الحمدللہ اللہ کا بہت شکر ہے کہ آج ہمارے دو نوجوانوں نے ساتھ میں آ کر الفیض فارما اور کلینک کا اوپننگ کیا ہے۔ یہ پسماندہ بستی سے جڑا ہوا علاقہ ہے چنا بھٹی روڈ کا، اور یہاں پر سرکاری دواخانے کی سویدھا نہ کے برابر ہے۔ نہ وشنو پوری تک جانا پڑتا ہے فائر چھوڑتے ہوئے ادھر، اور سول ہاسپٹل تو آدھی زیادہ مرا ہوا یا بند پڑا ہوا، اس لیے یہاں کے جو دور غریب غربا ہے ان لوگوں کو چھوٹی چھوٹی بیماری کے لیے، سردی زکام جیسی کی بیماری کے لیے سرکاری دواخانوں تک جانے کی بہت دقتیں ہوتی ہیں۔ تو یہاں پر یہ کلینک ساتھ میں ڈاکٹر کی فیسلٹی کے ساتھ ہے، اور جو جنرل پریکٹیشنر رہیں گے وہ پیشنٹ کو جانچیں گے، اور یہ دو نوجوان چاہتے ہیں کہ لوگوں کو 50% فیس میں جو چیک اپ وہ بھی ہو جائے، اور میڈیسن پر بھی ڈسکاؤنٹ وہ کر رہے ہیں، تاکہ جو غریب یہاں کے مزدور پیشہ لوگ ہیں، محنت پیش لوگ ہیں، ان لوگوں کو ریزنیبل ریٹ پہ ان کی بیماری سے راحت ملے۔ میڈیکل لائن کا پروفیشن نوبل پروفیشن ہے، اس پروفیشن کے اندر پیسہ بھی ہے اور دعائیں بھی ہیں۔ جب کسی کو راحت ہوتی ہے تو ان کی روحانی سے دعا نکلتی ہے، اس لیے یہ پروفیشن ایک نوبل پروفیشن ہے، اور یہ دو نوجوانوں کو ہم بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی خدمتوں کو قبول کرے اور اپنے برکتوں سے نوازے۔ الفیض فارما پالی کلینک کا ہاسپٹل کا ابتدا عمل میں آئے۔ سب سے پہلے تو ہمارے اویس اور ارشاد بھائی کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ الحمدللہ آج جو یہاں پر ہماری خسرو نگر بھاگ میں جو انہوں ہاسپٹل چالو کرے، بڑی خوشی کی بات ہے۔ آپ کے مادھیم سے میں سبھی لوگوں کو اطلاع دیتا ہوں کہ یہاں پر آئے، کیونکہ 10 روپے میں تو بہت کم قیمت میں انہوں نے یہاں پر اچھا علاج کرنے کا انہوں نے جو بیڑا اٹھایا، اور خدمت خلق کے تعلق سے جو انہوں نے یہاں پر ایک نیا کاروبار چالو کیا، تو میں پہلے تو یہ دونوں کو تہہ دل سے مبارکباد دیتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اسی طرح انہوں لوگوں کی خدمت کرے، اور الحمدللہ ان کے کاروبار میں برکت ہے۔ الحمدللہ آج بات ہماری جمعہ کی مولانا مفتی وفاق اللہ صاحب کے ہاتھوں سے فیض پالی کلینک فارمر اناگوریشن سے عمل میں آیا ہے۔ ایک خدمت کی لائن سے نوجوان کام کرنا چاہتے ہیں، میڈیکل فیلڈ میں جذبہ دل چاہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے یہاں پر جتنے اطراف و اطراف کے لوگ ہیں یہاں پر آئے الفیض پر، اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کی نیتوں کے اعتبار سے اللہ انہیں فیض دے گا۔ خاص طور سے وہ کی لائن سے جو کام کر رہے ہیں، نیت یہ ہے کہ جو لوگ مریض آئیں گے کم قیمت پہ ان کا علاج بھی ہوگا، ساتھ ساتھ میں انشاءاللہ تعالیٰ میڈیسن بھی پرووائڈ کی جائے گی، ادویات میں تقسیم کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے